अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी होस्ट इरफान, खुश आमदीद है आपका अपने चैनल टुडे हॉरोस्कोप उर्दू पे। अगर आप कुछ अमल से ताल्लुक़ रखते हैं तो 30 जून से 5 जुलाई के दरमियान आने वाले ये दिन आपकी ज़िंदगी में गैर मामूली तब्दीली का आगाज़ साबित हो सकते हैं। सितारे इस वक्त ऐसी ताकतवर तवानाइयों तश्कील दे रहे हैं जो आपके करियर, मोहब्बत, दौलत, किस्मत और ज़ाती ज़िंदगी पर गहरा असर डाल सकती है। क्या आप मेहनत की आखिरकार रंग लाने वाली है? क्या किस्मत आपके लिए कामयाबी और खुशखबरी के नए दरवाजे खोलने जा रही है, या फिर कायनात आपको किसी बड़े फैसले से पहले एक अहम इशारा देना चाहती है? अगर आप अपनी किस्मत की राज जानना चाहते हैं तो आज की वीडियो आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि 30 जून से 5 जुलाई के दौरान कुछ अमल के लिए कई ऐसे राज सामने आने वाले हैं जो आपकी जिंदगी का रुख बदल सकती है, और मुमकिन इनमें से एक पैगाम सिर्फ आपके लिए। तो खुश आमदीद है आप सबको टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में, जहां हम रोजाना आपके लिए सितारों की रात, सितारों की पोजीशन, मोहब्बत, करियर, दौलत, किस्मत और आपके बुर्ज की मुकम्मल और तफसीली वीडियो लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल का हिस्सा नहीं बने तो अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें, ताकि आप अपने बुर्ज की हर नई वीडियो को सबसे पहले हासिल कर सकें। तो आइए जानते हैं कि 30 जून से 5 जुलाई के दरमियान बुर्ज हमल के लिए कायनात क्या खास पैगामात, कौन से नए मौके और कौन सी हैरानकुन तब्दीलियां लेकर आ रही है। 30 जून से 5 जुलाई के दौरान बुर्ज हमल अफराद के लिए सियारों की पोजीशन नई शुरुआत, खुद एतमादी, हिम्मत और अहम फैसलों की तरफ वाज़ेह इशारे दे रही है। इस हफ्ते मरीख जो बुर्ज हमल का हाकिम सियारा है, आपके अंदर गैर मामूली तवानाई, जोश और आगे बढ़ने का जज्बा पैदा कर रहा है। अगर आप किसी नए काम या बड़े फैसले के बारे में सोच रहे हैं तो ये वक्त आपको हिम्मत के साथ आगे बढ़ने का पैगाम देगा। सूरज की मौजूदा पोजीशन आपकी शख्सियत, इज्जत और खुद एतमादी को मजबूत बना रही है। आपके अंदर लीडरशिप की सलाहियत पहले से ज्यादा नुमाया होगी और लोग आपकी बात को अहमियत दे सकते हैं। अगर आप अपने ख्वाबों पर काम कर रहे हैं तो ये वक्त इन्हें हकीकत में बदलने की बुनियाद भी दे सकता है। मरक्यूरी आपकी सोच, गुफ्तगू और मनसूबाबंदी को बेहतर बना रहा है। इस दौरान किसी अहम मुलाकात, मुफीद खबर या नए राब्ते के इम्कानात मौजूद हैं। अगर आप कारोबार, तालीम या मुलाजमत से मुतल्लिक कोई फैसला करना चाहते हैं तो सोच समझ कर उठाया गया कदम फायदा मंद देगा। ज़ाहिर आपके ताल्लुकात और समाजी जिंदगी में नरमी पैदा कर रही है। दोस्तों, खानदान या किसी खास शख्स के साथ ताल्लुकात बेहतर होने के इम्कानात, बशर्ते आप अना के बजाय समझदारी और बर्दाश्त के साथ काम लें। चांद की बदलती हुई कैफियत बाज़ आपको जल्दबाजी, जज्बाती रद्द अमल की तरफ ले जा सकती है। सितारे ये मशवरा दे रही है कि हर मामले में सब्र, हिकमत और तहम्मुल इख्तियार करें ताकि बेहतरीन नताइज हासिल हो सके। मजमूई तौर पर 5 जून से 5 जुलाई तक सियारों की पोजीशन बुर्ज हमल अफराद के लिए नई कामयाबियों, मजबूत फैसलों, ज़ाती तरक्की और मुस्तकबिल को बेहतर मनसूबाबंदी का इशारा दे रही है। अगर आप अपनी तवानाई को सही सिमत में इस्तेमाल करेंगे तो यही दिन आपके लिए नई कामयाबियों का आगाज साबित होगा। 30 जून से 5 जुलाई के दौरान बुर्ज हमल अफराद की मोहब्बत और रिश्तों में जज्बात, एतमाद और नई शुरुआत की तमन्नाएं नुमाया रहेंगी। आप फितरतन पुरजोश, सच्चे और दिल से मोहब्बत करने वाला इंसान है, लेकिन बाजू का जल्दबाजी या गुस्सा आपके ताल्लुकात पर असर डाल सकता है। इस हफ्ते सितारे आपको सब्र और समझदारी इख्तियार करने का मशवरा दे रहे हैं। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो ये वक्त अपने पार्टनर के साथ खुलकर बात करने और एक दूसरे को बेहतर अंदाज में समझने का। अगर हालिया दिनों में कोई गलत फहमी या नाराजगी पैदा हुई थी तो अब मोहब्बत और एतमाद के साथ इसे खत्म करने का बेहतरीन मौका मिला। अगर आप सिंगल है तो इस हफ्ते किसी नए शख्स से मुलाकात या दिलचस्प राब्ते के इम्कानात मौजूद। ये ताल्लुक दोस्ती से शुरू होकर आहिस्ता आहिस्ता एक खूबसूरत रिश्ते की शक्ल इख्तियार कर सकता है। ताहम जल्दबाजी के बजाय वक्त को अपना काम करने दे और किसी भी फैसले से पहले सामने वाले शख्स को अच्छी तरह जान ले। शादीशुदा अफराद के लिए यह हफ्ता एक दूसरों के साथ वक्त गुजारने, पुरानी यादें ताज़ा करने और रिश्ते में नई खुशी पैदा करने का वक्त हो सकता है। छोटी छोटी बातों पर बहस करने के बजाय मोहब्बत और एहतराम को तरजीह दें। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, बल्कि एतमाद, एहतराम और वफादारी और एक दूसरे को समझने का नाम भी है। अगर आप अपने दिल की नरमी को बरकरार रखेंगे और अना को अपने रिश्तों के दरमियान नहीं आने देंगे तो 30 जून से 5 जुलाई के ये दिन आपकी मोहब्बत भरी जिंदगी में खुशी, सुकून और मजबूत लेकर आ सकते। 30 जून से 5 जुलाई के दौरान बुर्ज हमल अफराद के लिए सफ़र और ट्रैवल से मुतल्लिक मस्बत इम्कानात बन सकते हैं। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी सफ़र, फैमिली ट्रिप, बिजनेस विजिट या तफरीही मंसूबे के बारे में सोच रहे थे तो इस हफ्ते हालात आपके हक में होते दिखाई दे रहे हैं। कुछ अफराद मुलाजमत या कारोबार के सिलसिले में अचानक सफ़र करना पड़ सकता है और ये सफ़र मुस्तकबिल में नए मौके, मुफीद राब्तों या माली फ़ायदे का सबब भी बन सकता है। अगर आप तालिब इल्म है तो तालीम या किसी अहम मकसद के लिए सफ़र की खबर भी मिल सकती है। ख़ानदान के साथ मुख्तसर सफ़र या किसी खूबसूरत जगह की सैर आपके जहनी दबाव को कम करेगी और आपको नई तवानाई देगी। अगर हालिया दिनों में आप मुसलसल मसरूफ रहें तो ये वक्त खुद को रिफ्रेश करने के लिए बेहतरीन साबित हो सकता है। अगर आप बैरून शहर या बैरून मुल्क सफ़र की मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो तमाम ज़रूरी दस्तावेज़ात, टिकट और सफरी इंतज़ामात पहले से मुकम्मल कर लें।
ستارے یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ جلد بازی یا لاپرواہی سے بچیں تاکہ سفر پرسکون اور کامیاب رہے۔ ڈرائیونگ کرتے وقت خصوصی احتیاط کریں، رفتار پر قابو رکھیں اور ٹریفک قوانین کی پابندی کریں۔ چھوٹی سی احتیاط بڑے مسئلے سے بچا سکتی ہے۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ 30 جون سے 5 جولائی کے دوران کیا گیا سفر صرف منزل تک پہنچنے کا ذریعہ نہیں ہوگا، بلکہ نئی سوچ، نئے تجربات اور نئی کامیابیوں کے دروازے بھی کھول سکتا ہے۔ مثبت رہیں، احتیاط کریں اور ہر نئے سفر کو اپنی ایک نئی شروعات سمجھ کر قبول کریں۔ برج حمل کی شخصیت طاقت، ہمت، خود اعتمادی اور قیادت کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ یہ لوگ فطرتاً بہادر، پرجوش اور ہر نئے چیلنج کو قبول کرنے والے ہوتے ہیں۔ جہاں دوسرے لوگ سوچتے رہ جاتے ہیں، وہاں برج حمل فوراً قدم اٹھانے پر یقین رکھتے ہیں۔ یہ لوگ پرجوش، توانائی سے بھرپور ہوتے ہیں۔ انہیں ایک ہی جگہ بیٹھنا یا سست زندگی گزارنا پسند نہیں ہوتا۔ وہ ہمیشہ کچھ نیا سیکھنے، نئی کامیابیاں حاصل کرنے اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ برج حمل افراد میں لیڈرشپ کی صلاحیت قدرتی طور پر موجود ہوتی ہے۔ وہ دوسروں کے پیچھے چلنے کی بجائے خود راستہ بنانا پسند کرتے ہیں۔ مشکل حالات میں بھی یہ گھبراتے نہیں بلکہ پورے اعتماد کے ساتھ مسائل کو سامنا۔ محبت کے معاملے میں یہ لوگ سچے، مخلص اور دل سے محبت کرنے والے ہوتے ہیں۔ جب کسی سے محبت کرتے ہیں تو پورے جذبے کے ساتھ کرتے ہیں، لیکن بدلے میں وفاداری اور عزت بھی چاہتے ہیں۔ انہیں جھوٹ، دھوکہ اور دکھاوا بالکل پسند نہیں ہوتا۔ دوستی میں بھی برج حمل بہت وفادار ہوتے ہیں۔ اگر کسی کو اپنا دوست مان لیں تو ہر مشکل وقت میں اس کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں۔ تاہم اگر کوئی ان کے اعتماد کو توڑ دے تو دوبارہ اس پر یقین کرنا ان کے لیے آسان نہیں ہوتا۔ ان کی ایک کمزوری یہ بھی ہے کہ بعض اوقات وہ جلد بازی میں فیصلے کر لیتے ہیں یا غصے میں فوراً رد عمل دے دیتے ہیں، لیکن ان کا غصہ زیادہ دیر پر قائم نہیں رہتا کیونکہ ان کا دل صاف ہوتا ہے اور وہ دل میں باتیں زیادہ دیر نہیں رکھتے۔ برج حمل افراد بڑے خواب دیکھتے ہیں اور انہیں پورا کرنے کے لیے سخت محنت بھی کرتے ہیں۔ وہ ناکامی سے نہیں ڈرتے بلکہ ہر ناکامی کو نئی کامیابی کی تیاری سمجھتے ہیں۔ مختصر یہ کہ برج حمل وہ شخصیت ہے جو بہادری، خود اعتمادی، محنت، قیادت، ایمانداری اور جذبے سے اپنی زندگی کو کامیاب بناتی ہے۔ یہ لوگ اپنے حوصلے، مضبوط ارادے اور کبھی ہار نہ ماننے والی سوچ کی وجہ سے ہر محفل میں اپنی الگ پہچان رکھتے ہیں۔ 30 جون سے 5 جولائی کے دوران برج حمل افراد کے لیے کیریئر، منی اور مالی معاملات میں اہم پیش رفت کا امکانات نظر آ رہے ہیں۔ اس ہفتے آپ کی ہمت، محنت اور تیز فیصلے آپ کو دوسروں سے آگے لے جا سکتی ہے۔ اگر آپ کافی عرصے سے کسی اچھے مواقع یا کامیابی کا انتظار کر رہے تھے تو اب اس کے آثار نمایاں ہونے لگیں گے۔ اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو آپ کی کارکردگی سینئرز کی نظر میں آئے گی۔ نئی ذمہ داری، پروموشن یا کسی اہم پروجیکٹ میں شامل ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ اپنی صلاحیتوں پر اعتماد رکھیں کیونکہ یہی وقت ہے جب آپ خود کو ثابت کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کاروبار کرتے ہیں تو نئے کلائنٹس، نئی ڈیل یا منافع بخش موقع ملنے کے امکانات ہیں۔ تاہم کسی بھی مالی معاہدے پر دستخط کرنے سے پہلے تمام تعلقات اچھی طرح ضرور دیکھیں تاکہ بعد میں کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ مالی معاملات میں بہتری کے آثار موجود ہیں۔ رکا ہوا پیسہ واپس مل سکتا ہے، اضافی آمدنی کا ذریعہ بن سکتا ہے یا کسی پرانی سرمایہ کاری سے فائدہ حاصل ہونے کا امکان ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ غیر ضروری اخراجات پر قابو رکھنا بھی ضروری ہوگا تاکہ مالی استحکام برقرار رہے۔ اگر آپ نئی ملاقات تلاش کر رہے ہیں یا اپنا کاروبار شروع کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو یہ ہفتہ منصوبہ بندی اور صحیح فیصلہ کرنے کے لیے موزوں ثابت ہو سکتا ہے۔ جلد بازی سے گریز کریں اور ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ 30 جون سے 5 جولائی کا یہ دور آپ کے لیے محنت کا پھل حاصل کرنے، کیریئر میں ترقی اور مالی استحکام کی مضبوط بنیاد رکھنے کا وقت ہے۔ اگر آپ اعتماد، مستقل مزاجی اور مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں گی تو کامیابی آپ کے قدم ضرور چومے گی۔ ہمیشہ یہ یاد رکھیے کہ ہر نیا دن اللہ کی طرف سے ایک نیا موقع ہوتا ہے، اس لیے کبھی بھی امید کا دامن مت چھوڑیں۔ اگر آج حالات آپ کے مطابق نہیں تو مایوس نہ ہو کیونکہ کامیابی اکثر صبر کرنے والوں کے دروازوں پر دستک دیتی ہے۔ اپنی سوچ کو ہمیشہ مثبت رکھیں کیونکہ ایک مثبت سوچ آپ کی پوری زندگی بدلنے کی طاقت رکھتی ہے۔ ناکامی صرف ایک امتحان ہے، انجام نہیں۔ ہر بات اٹھیں، پہلے سے زیادہ مضبوط بن کر آگے بڑھیں، خود پہ یقین رکھیں کیونکہ جب آپ اپنے آپ پر یقین کرتے ہیں تو دنیا بھی آپ پر یقین کرنا شروع کرتی ہے۔ اپنی محنت کو کبھی ضائع نہ سمجھیں کیونکہ ہر چھوٹی کوشش ایک دن بڑی کامیابی کی بنیاد بنتی ہے۔ اللہ پر بھروسہ رکھیں کیونکہ جس کے دل میں ایمان اور امید زندہ ہو اس کے لیے کوئی بھی راستہ ناممکن نہیں رہتا۔ دوسروں کی کامیابی دیکھ کر مایوس نہ ہو، ہر انسان کا وقت الگ ہوتا ہے اور آپ کا بہترین وقت بھی ضرور آئے گا۔ خواب وہی پورے ہوتے ہیں جن کے لیے انسان ہار ماننے کے بجائے مسلسل کوشش کرتا رہتا ہے، اس لیے اپنے خوابوں کو کبھی مت چھوڑیں۔ ہمیشہ یہ یقین رکھیں کہ آپ کی زندگی کا سب سے خوبصورت باب ابھی باقی ہے۔ دعا کرتے رہیں، محنت کرتے رہیں، مثبت رہیں اور امید کبھی نہ چھوڑیں کیونکہ اللہ اپنے بندوں کو ان کی توقع سے
बढ़ कर अता करने पर कादिर। अगर आप यहाँ तक हमारी इस वीडियो के साथ मौजूद हैं तो इसका मतलब है कि आप सिर्फ अपने वीडियोस नहीं देखते बल्कि अपनी किस्मत, अपने मुस्तकबिल और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की भी ख्वाहिश रखते हैं। याद रखें, सितारे सिर्फ इशारा देते हैं, लेकिन आपकी तकदीर के फैसलों, आपकी मेहनत और अल्लाह पर आपका यकीन से बनती है। अगर आप हिम्मत, सब्र और मस्बत सोच के साथ आगे बढ़ते रहें तो कोई भी मंजिल आपसे ज़्यादा दूर नहीं रहेगी। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, कमेंट में अपना बुर्ज लिखें और हमें बताएं कि आज की वीडियो आपकी ज़िंदगी से कितनी मैच हुई है। और अगर आप रोज़ाना अपने बुर्ज की नई वीडियोस, हफ्तावार वीडियोस, माहाना वीडियोस, मोहब्बत, करियर, दौलत और किस्मत के राज जानना चाहते हैं तो अभी टुडे हॉरोस्कोप उर्दू को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आपसे आपके अपने बुर्जों के मुताबिक वीडियोस अपडेट सबसे पहले पहुंचती रहे और मिस ना हो। हम भी मिलेंगे एक नई वीडियो, नए सितारों के राज और नई उम्मीद के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, अपने रब पर भरोसा रखें, अपने ख्वाबों पर यकीन रखिए, मस्बत रहें, खुश रहें और अपनी मेहनत कभी मत रोकें, क्योंकि कामयाबी उन्हीं लोगों का मुकद्दर बनती है जो कोशिश करना नहीं छोड़ते। और मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक अपने सितारों की रोशनी करने के अल्लाह हाफिज़।